अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम वाला है। सिर्फ 5 मिनट का मदरसा कुरान व हदीस की रोशनी में इस्लामी तारीख़ सफ़रुल मुजफ़्फ़र। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की दावत और कौम की हलाकत। अल्लाह ताला ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को अहले मदियन और असहाबे एका के पास हिदायत के लिए भेजा। यह कौम शिर्क व बुत परस्ती में मुब्तला होने के अलावा तिजारती लेन देन में धोखेबाजी, नाप तौल में कमी, लूट घसूट और डाका जनी में हद से बढ़ गई थी। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने उन तमाम बुराइयों से बाज रहने और ईमान व तौहीद कबूल करने की दावत दी, मगर इस नाफरमान और मुख्तलिफ गुनाहों में मुब्तला कौम पर आपकी नसीहत का कोई असर नहीं हुआ और पूरी कौम आपको शहर बद्र और करने और संसार करने की धमकियाँ देने लगी और आपकी इबादत व नमाज का मजाक उड़ाने लगी। फिर भी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम बराबर उनको समझाते रहे। कौम लूत और दूसरी नाफरमान कौमों के बुरे अंजाम का तस्करा करके डरते रहे, मगर यह बदबख्त और नाफरमान कौम जिद और हठ धर्मी में बढ़ती ही चली गई। बिला आखिर अल्लाह ताला ने उनको आसमानी आग और ज़मीन अहले ईमान को लेकर हज़रत मौत चले गए जलजले से तबाह व बर्बाद कर दिया। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम 140 साल की उम्र में वफ़ात पाई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा कहत साली दूर होना। हज़रत अनस अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, एक शख्स अहंजरत के पास आया और कहने लगा, बारिश ना होने की वजह से जानवर मर गए और रास्ते बंद हो गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, जिसकी वजह से मुसलसल एक हफ़्ते बारिश होती रही। वह आदमी अगले जुमा को आकर कहने लगा, या रसूलल्लाह, बारिश ज़्यादा होने की वजह से मकानात गिर गए और रास्ते बंद हो गए और जानवर मर गए। तो आपने मिंबर पर खड़े होकर दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह, टीलों और पहाड़ियों और नालों और दरख्तों उगने की जगहों में बरसात। दुआ करते ही मदीना से बादल छूट गया। एक फ़र्ज़ के बारे में अल्लाह की मदद करने वाले हैं। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह ताला ही ज़िंदगी व मौत देता है। अल्लाह ताला के अलावा कोई काम बनाने वाला और मदद करने वाला नहीं है। खुलासा, इन बातों पर ईमान लाना और इसका यकीन करना हर एक मुसलमान पर फ़र्ज़ है। एक सुन्नत के बारे में, मैयत को कब्र में रखने की दुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मैयत को कब्र में उतारते तो यह दुआ पढ़ते, बिस्मिल्लाहि व अला मिल्लति रसूलिल्लाह। तर्जुमा, अल्लाह के नाम से और अल्लाह के रसूल की मिल्लत पर हम दफन करते हैं। एक अहम अमल की फजीलत, अच्छे काम करने पर सदक़े का सवाब। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान के हर जोड़ पर रोज़ाना एक सदका लाजिम है। जो शख्सों के दरमियान इंसाफ कर देना भी सदका है। किसी शख्स को जानवर पर सवार करने में या उसके सामान रखने में मदद कर देना भी सदका है और अच्छी बात किसी को बता देना भी सदका है। नमाज के लिए उठने वाला हर कदम भी सदका है। रास्ते से तकलीफ़ देने वाली चीज़ हटा देना भी सदका है। एक गुनाह के बारे में, कुफ्र की सज़ा जहन्नम है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, जो लोग कुफ्र करते हैं, जो अल्लाह ताला के मुकाबले में उनका माल व औलाद कुछ काम नहीं आएगा और ऐसे लोग ही जहन्नम के ईंधन होंगे। मौत का आना यकीनन है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, तुम जहाँ कहीं भी होगे तुमको हर हाल में मौत आ पकड़ेगी, चाहे तुम मजबूत किलों में महफूज रहो। आखिरत के बारे में, कब्र क्या कहती है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कब्र रोज़ाना पुकार कर कहती है, मैं गुर्बत, वहशत और कीड़ों का घर हूँ। मैं आग का तरन्नुम या जन्नत का बाग हूँ। तिब्ब नबवी से इलाज, तलबीना से इलाज। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बीमार के लिए तलबीना तैयार करने का हुक्म देती थी और फरमाती थी कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, तलबीना बीमारी के दिल को सुकून पहुँचाता है और रंज व गम को दूर करता है। फ़ायदा, जौ को कूट कर दूध में पकाने के बाद मिठास के लिए उसमें शहद डाला जाता है, जिसे तलबीना कहते हैं। नबी की नसीहत, हज़रत अबू ज़र अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मुझसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अबू ज़र, जब तुम सालन पकाओ तो उसमें पानी ज़्यादा कर दो, यानी शोरबा ज़्यादा रखो। अपने पड़ोसियों की खबर रखो और उनमें तकसीम करो। इस्लामी तारीख़। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। उनका शुमार अरब के पैगम्बरों में होता है। वह अल्लाह ताला के नेक और बड़े साबिर व शाकिर बंदे थे।
انہوں نے صبر و شکر کی ایسی مثال پیش کی کہ خود اللہ تعالیٰ نے ان کے صبر و طاقت کی شہادت دی۔ وہ ایک کامیاب تاجر اور معاملات میں حد درجہ امانت دار ہونے کے ساتھ تقوی و پرہیزگاری میں بھی بے مثال تھے۔ وہ غریبوں کو کھانا کھلاتے، بیواؤں، مسکینوں اور تنگ دستوں کی خوب مدد کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں بہت مال و دولت اور اولاد سے نوازا تھا، پھر سخت آزمائش اور امتحان میں مبتلا کیا اور ادا کردہ مال و دولت اور اولاد سب کچھ واپس لے لیا، اور خود وہ 18 سال تک بیماری میں مبتلا رہے، مگر اس کڑی آزمائش میں بھی کبھی بھی اپنی زبان سے شکایت نہیں کیا اور ہمیشہ صبر و شکر ہی کرتے رہے اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے رہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور صبر کے بدلے میں انہیں پہلے سے زیادہ مال و دولت اور اولاد سے نوازا اور بیماری سے نجات دے کر صحت و تندرستی عطا فرمائی۔ اللہ کی قدرت، پرندوں کا فضا میں اڑنا۔ اللہ تعالیٰ نے پرندوں کو پر عطا فرمائے جن سے وہ اڑتے ہیں، کبھی پروں کو فضا میں پھیلائے رہتے ہیں اور کبھی سمیٹ لیتے ہیں، دونوں حالاتوں میں یہ فضا میں موجود رہتے ہیں اور وزنی ہونے کے باوجود زمین پر نہیں گرتے۔ انہیں فضا میں کون روکے رکھتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ان پرندوں کو اپنی قدرت سے فضا میں اڑانے کی صلاحیت سے نوازا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، کیا وہ لوگ اپنے اوپر اڑنے والے پرندوں کو نہیں دیکھتے کہ پر پھیلائے ہوئے ہے اور کبھی اسی حالت میں پر سمیٹ لیتے ہیں، اور دونوں حالتوں میں وزنی ہونے کے باوجود زمین اور آسمان کی درمیانی فضا میں پھرتے رہتے ہیں۔ انہیں خدائے رحمان ہی تھامے ہوئے ہیں، بے شک ہر چیز اس کی نگاہ میں ہے۔ ایک فرض کے بارے میں قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، جمعہ کے دن جب نماز کے لیے اذان دی جائے تو سب اللہ کی طرف دوڑ پڑو اور خرید و فروخت چھوڑ دو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ اگر تم جانتے ہو اذان جمعہ کے بعد دنیاوی کام چھوڑ دینا، خلاصہ جمعہ کی اذان سننے کے بعد فوراً جمعہ کے لیے نکلنے کی تیاری کرنا اور ساری دنیاوی کام کاج کا چھوڑنا ضروری ہے۔ ایک سنت کے بارے میں غسل سے پہلے وضو کرنا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھوں کو دھوتے، پھر نماز کی طرف وضو فرماتے۔ جب غسل جنابت کرتے تو پہلے دونوں ہاتھوں کو دھوتے، پھر نماز کی طرح وضو کرتے۔ ایک اہم عمل کی فضیلت، لوگوں کے فائدے کے لیے اچھا کام کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 7 چیزیں ہیں جن کا ثواب بندے کے مرنے کے بعد بھی جاری رہتا ہے جبکہ وہ قبر میں پڑا ہوا ہوتا ہے۔ جس نے علم دین سکھلایا، کوئی نہر کھودی یا کوئی کنواں کھدوایا یا کوئی درخت لگایا یا کوئی مسجد بنوائی یا کوئی قرآن چھوڑ گیا یا کوئی اولاد چھوڑی جو اس کے لیے مرنے کے بعد مغفرت کی دعا کرے۔ ایک گناہ کے بارے میں کسی نامحرم کو دیکھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اجنبیہ عورت کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی آنکھوں میں آگ بھر دے گا اور جہنم میں داخل کرے گا، اور جس نے اپنی نگاہ کو نیچے کر لیا تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں اپنی محبت ڈال دے گا اور قیامت کے دن اسے جنت میں داخل کرے گا۔ دنیا کے بارے میں مال کا زیادہ ہونا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی جب تک تمہارے اندر مال کی اتنی کثرت نہ ہو جائے کہ وہ بہنے لگے، یہاں تک کہ مال والے آدمی کو اس بات پر رنج و غم ہوگا کہ اس سے کون صدقہ قبول کرے گا۔ وہ ایک آدمی کو صدقے کے لیے بلائے گا تو وہ کہہ دے گا کہ مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ آخرت کے بارے میں جنت کی صفات، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وہ گھر ہمیشہ رہنے کے بعد ہے جن میں پرہیزگار لوگ داخل ہوں گے۔ ان باغوں کے نیچے دودھ، شہد اور پاکیزہ شراب کی نہریں بہہ رہی ہوں گی۔ جس چیز کو ان کا جی چاہے گا وہ ان کو وہاں ملے گا۔ اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتا ہے۔ طب نبوی سے علاج، الوے کے لیپ سے آنکھوں کا علاج۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص حالات احرام میں تھا جس کی آنکھوں میں تکلیف تھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھوں پر الوے کا لیپ لگانے کو کہا۔ فائدہ، الوا دماغ اور آنکھوں کے اعصاب کی خرابیوں کو دور کرتا ہے۔ قرآن کی نصیحت، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، تمہارے اعمال اور اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے، اور جو شخص ایسا کرے گا
تو وہی لوگ نقصان میں پڑنے والے ہیں۔ پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔